ये पिन चालू कर दीजिए। नहीं अभी कैमरा नहीं वीडियो नहीं बना वो कैमरे पे नहीं वीडियो चल ये पीली पूरी अरे से अच्छा रोटी ला आप लोग चेहरा ब्लर कर देंगे, चेहरे पे ब्लर कर दो। हाँ चेहरा ब्लर हो जाएगा। ये तो भाई ना इत्तेफाकी नहीं है। हाँ ऑडियो और कोई कड़क आवाज में बात नहीं करेगा, कोई झगड़े लगने की बात नहीं करेगा, प्यार मोहब्बत से दोनों तरफ से बातें होनी चाहिए। जिस मौजू पे बात है वही मौजू पे बात होगी। मौजू कोई यहाँ वहाँ लेकर भटकाएगा नहीं, जो मौजू पे बात होनी वही मौजू पे बात होगी, है ना। यहाँ वहाँ कोई मौजू छेड़ेगा नहीं, अलग मौजू पे कोई बात नहीं करेगा, ठीक है। मुनाजरा करना है, 1 महीने का टाइम लेना, जिस मुद्दे पे बात करना है उस मुद्दे पे बात हो जाए। अपने मुनाजर लेके हम अपने लेकर, फिलहाल जिस वक्त पे बात होने के लिए ऐसा हाजिर हुए वही बात पे बात हुई। बात कोई यहाँ वहाँ लेके नहीं जाए, क्योंकि सबको जन्नत में जाना है, सब अहले बैत के चाहने वाले। इसमें कोई है जो यजीद का मानने वाला है क्या? कोई यजीद का चाहने वाले नहीं ना, सब आका हुसैन के मानने वाले ना, सब आका हुसैन के मानने वाले, सब अहले बैत के मानने वाले ना। हाँ तो कोई बात का मसला नहीं होना चाहिए। हमको बहसीत के लोगों ने जज के हिसाब से बुलाया तो हम दोनों तरफ से मुकम्मल बात करेंगे, ठीक है। बात में कोई बहस नहीं, कोई झगड़ा नहीं, मोहब्बत से बात होनी चाहिए, है ना। मौजूद जो था वो आप बताएंगे, है ना। एक स्टिकर लगा हुआ, पोस्टर लगा हुआ था नाके के ऊपर, उसमें जो है तरतीब जो है नाम की अहले बैत के नाम की तरतीब गलत थी और अबू बकर, उमर, उस्मान, हैदर और खिलाफत अमीर माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु और लाखों सलाम ये लफ्ज लिखा हुआ था। तो हमने कहा कि भाई जब यौम आप जब मना रहे हो तो दिन वो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अमीर माविया खलीफा नहीं है, खलीफा रसूल नहीं है। मोबाइल पे मत लो, कैमरा लगा है और इनके तरफ कैमरा वालों से खास करके दरखास्त है, इनके तरफ आप लोग सिर्फ आवाज रिकॉर्ड करेंगे, इनका चेहरा आप लोग रिकॉर्ड नहीं करेंगे। हुए जो पोस्टर लगा था कुछ लोगों ने आकर हमको बताया, हम लोगों ने देखा, देखने के बाद में हम भाई को ढूंढने गए, शमीम भाई ना, शमीम भाई को, मई याकूब भाई, फिरोज भाई, हम लोग सब जगह ढूंढने के लिए, भाई आपने ये गलत पोस्टर क्यों लगाया, ऐसे आगे पीछे सवारी चीज नाम अहले बैत का नाम आगे पीछे। तो वो उनसे मुलाकात नहीं, तो बोले मगरिब बाद वो मिलेंगे, नमाज पढ़ने गए टोपी वाले बाबा के यहाँ। तो बोले ठीक है, हम लोग मगरिब बाद मिलते। बोले मगरिब बाद जो है हमारे मुफ्ती अब्दुल समद साहब जो है, मुफ्ती है ना बोले, मुफ्ती अब्दुल समद साहब जो है ये और इनके साथ में 2-4 लोग मिलकर आए। आने के बाद में बैठे तो मैंने पहले पोस्टर के हम लोगों ने क्रॉस किया, तो बोले भाई गलती से उन्होंने बोला कि मैं हजरत माविया की मोहब्बत में मैंने जो है पोस्टर छाप दिया है। बोला आपने छापा, लेकिन जिनका दिल था उनका नाम आपको बड़ा रखना चाहिए था। उन्होंने माफी मांगी, गलत तो नहीं बोल रहा था? बोले मुझसे मैं जब इतना पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मेरे को इल्म नहीं है, मुझे माफ कर दीजिए। ये भाई ने माफी मांगी तो मुफ्ती साहब ने दूसरा सवाल पूछा कि आप हजरत माविया रज़ी अल्लाह तआला का नाम इतना बड़ा हो तो आपको क्या तकलीफ है? तो यही बात हुई ना। तो मैंने ये बोला तकलीफ ये है कि जिनका दिन है सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला, जिनका हमारे माँ बाप कुर्बान, हमारे अव्वल खलीफा अव्वल है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे प्यारे साथी है, और उनका जब मुकाम, उनका मर्तबा है तो फिर दूसरों को उस पर मत ले। हमने ये एतराज किया तो मुफ्ती साहब ने बोला कि आप कुछ लोग, उन्होंने बोला मैंने ऐसा सुना हो कि यहाँ माविया के बारे में कुछ बोलते। बोले देखा हम ना माविया की तारीफ करते ना बुराई करते, ना उसको अच्छा बोलते ना बुरा बोलते, क्योंकि हमें एक ही हदीस मिलती है, सही हदीस में एक ही हदीस मिलती है कि माविया तेरा पेट ना भरे, उसके अलावा हमें कोई हदीस मिलती नहीं है। तो इन्होंने फिर एतराज किया तो मैंने जवाब इनको दिया। मैं बोला किसी ने आज तक अपने बच्चे का नाम माविया नहीं रखा, 1400 साल हो गए, किसी ने अपने बच्चे का नाम माविया नहीं रखा। तो इन्होंने कहा कि अइम्मा अहले बैत, और फिर इन्होंने भी नाम गिनवाए कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम हसन, इमाम हुसैन, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, इमाम बाकर अलैहिस्सलाम, और सारे जो अइम्मा हैं और चारों फिक़ह के इमाम हैं, ये सब जो उनकी तारीफ करते हैं। तो हमारे फिरोज भाई ने पढ़ते में बोलने से पहले हमारे फिरोज भाई जो है इन्होंने पढ़ते बोला कि आप सही हदीस में लिखा या सही रिवायत में लिखा है किताब के लिए, कि अगर वो लोग तारीफ करते थे किसी इमाम हसन अलैहिस्सलाम या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इमाम ज़ैनुल आबिदीन या इमाम बाकर या इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम,
تو اس پر بات ہوئی تو میں نے ان کو کہا کہ حضرت مولا علی علیہ السلام جو ہے قنوت نازلہ پڑھا کرتے تھے معاویہ کے خلاف. تو آپ نے کہا حدیث سے دکھائیں گے تو بولا الحمدللہ میں حدیث سے دکھاؤں. دوسرا سوال یہ میں نے ان کو یہ بولا کہ امام حسن علیہ السلام کی شہادت پہ معاویہ نے یہ کہا کہ اس کی موت کا تم افسوس مناتے ہو. جو حدیث ابھی پوری پیش کی جائے گی حدیث موجود ہے. امام صاحب مفتی سید مفتی مشرف علوی صاحب جو ہے ارشد جامع مسجد کے امام بھی ہے ماشاءاللہ, یہ آپ کو وہ حدیث مبارکہ دکھائیں گے آپ کو. اور رہی بات دوسری حدیث کی کتاب جو ہے ہم لوگوں کے پاس تھی, لیکن جس کے پاس رکھی ہوئی ہے وہ بامبے میں نہیں ہے اس وقت, وہ باہر گیا ہوا ہے. تو مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر دوسری حدیث ہے جو حضرت مولا علیہ السلام دعائے قنوت نازلہ پڑھتے تھے معاویہ کے خلاف. تو جیسے بات ہوئی تھی کہ بھائی ایک چیز بتائیں گے ہم اور آپ جو ہے اپنی طرف سے ثابت کریں گے کہ اہل بیت اکرام اور چاروں ائمہ یہ جو ہے معاویہ کی تعریف کیا کرتے تھے. یہ حضرت بتائیں گے اور یہ بتائیں گے. اور باقی اگر ٹائم ایسا جیسے اور چیز کا جواب دینا ہے تو اگلے مہینے میں شروعات میں یہ اپنا خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے عرصے مبارک ہم لوگ سے وہیں چلے جائیں گے. تو 20 دن 22 دن کے بعد ہم لوگ آئیں گے. تو آپ 20 دن 22 دن یا ایک مہینے کے اندر کوئی بھی ایک تاریخ فکس کیجیے. اس تاریخ میں جو ہے ہماری آپ مناظرہ بولتے ہیں, مناظرہ مجادلہ جیسے جس الفاظ سے آپ بولتے ہیں اس الفاظ سے ہم لوگ تیار ہیں ہر معاملے. ٹھیک ہے بھائی شاہو بھائی نے جو ابھی جتنی بھی باتیں بولی ہے الفاظ در الفاظ, اس میں بھی تھا, شمیم بھی تھا, یعقوب بھائی تھے, ایک بھی بات اوپر نیچے نہیں ہوئی. یہ ان کے سامنے ہمارے سامنے پوری بات یہی ہوئی تھی. صحیح بات ہے شمیم؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. الحمدللہ بات کو قبول کرنے کا ہم سب کے اندر جذبہ ہونا چاہیے. وہ لوگوں میں کوئی غیر نہیں ہے, بس اظہار حق اور قبول حق کا مسئلہ ہے. بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے, کفر اور اسلام سے نکل جانے کا مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے, جو بات ہوئی بالکل صحیح ہوئی. ایک بات کے علاوہ شاہ الحمید بھائی نے کہا کہ میں نے کہا کہ امام حسن, امام حسین, امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین یہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے تھے. ایسا میں نے نہیں کہا. میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ امام حسن, امام حسین, امام زین العابدین, اولاد علی, ان کو زیادہ تکلیف تھی امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ سے, تو لان تان ان کو کرنا چاہیے امیر معاویہ پر, براہ راست ان کا مسئلہ تھا. تو یہ ثبوت شاہ الحمید بھائی دیں گے. یہ بات تھی. میں یہ نہیں کہا تھا کہ میں تعریف کرتے تھے وہ. ٹھیک ہے, بات اتنے سے بدل گئی ہے. بس اسی بات پہ ہو جائے آپ. ہاں بس یہ دکھا دیں کہ جیسے امام حسن, امام حسین یا ان کی اولادیں جو امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ پر لان تان کرتے تھے, یہ آپ کو ثابت کرنا ہے. اور انہوں نے یہ ایکسپٹ کیا تھا کہ لان تان کرتے میں ثابت کروں گا, یہ ایکسپٹ کیا تھا. کہا تھا کہ ہمارے استاد مفتی شعبان علی صاحب کا حوالہ دیا تھا. میں نے کہا تھا کہ ان کا حوالہ نہیں چلے گا. ہاں, کوئی تقریر کر دے, کوئی گفتگو, وہ حوالہ نہیں ہے. کتابوں کے ذریعے سے حوالہ ملنا چاہیے. اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے تعلق سے میں جو پوچھا تھا یہی بات آئی تھی, جن کو کرنا ہے کرے. ٹھیک ہے, لیکن نہیں کرنا ہے کوئی ضرور نہیں ہے. اور امیر معاویہ ہی کیا, اگر کوئی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کرتا ہے تو بھی ٹھیک ہے, نہیں کرتا تو کوئی برا نہیں ہے. واجب فرض تو نہیں ہے. غوث اعظم کا کوئی تذکرہ کرتا ہے تو اچھی بات ہے, نہیں کرتا تو کوئی برا نہیں ہے. شریعت کی پکڑ نہیں ہے اس پر. لیکن کسی کی افضلیت کو ثابت کرنے کے لیے ہم کسی کو گھٹائیں, کسی پہ لان تان کریں, یہ ہرگز شریعت اجازت نہیں دیتی. بولیے. جیسے حضرت نے کہا, ہمارے مفتی صاحب نے, مفتی عبدالصمد صاحب نے, کہ میں نے ان سے یہ نہیں کہا کہ میں ثابت کروں گا. غلط بول رہا ہوں فیروز بھائی. میں نے یہ نہیں کہا کہ میں جو ہے کوئی اہل بیت جو پہ لان تان کرتے تھے یا تعریف کرتے. انہوں نے کہا تعریف کرتے تھے, مطلب انہوں نے, تو آپ نے کہا اس کے لکھنے کہ وہ تعریف کرتے تھے, آپ ثابت کریں. تو میں نے کہا کہ جب ائمہ کی بات نکلی تو میں نے ائمہ میں امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ بتایا.
तो आपने कहा किताब से साबित कर, तो मैं बोला अभी मैं साबित नहीं कर सकता क्योंकि मेरे उस्ताद मुफ्ती शाहबाज रज़ी साहब का इंतकाल हो चुका है और अभी जो उसको ढूंढना पड़ेगा, इतने जल्दी मैं नहीं बता सकता हूँ। और आखिर में जो बात हुई थी वो इसी पे बात हुई थी कि अब तक अपन जब बैठेंगे तो शुरुआत करेंगे तो इसी पे करेंगे कि हम कुरान शरीफ उठाएंगे। बिल्कुल गलत बोल रहा हूँ भाई, गलत बोल रहे आप जितने लोग थे। शमीम भाई गलत बोल रहा हूँ मैं कुरान शरीफ सर पे उठाऊंगा और मैं ये कहूंगा, शमीम भाई ये अल्फाज ध्यान में रखिएगा, अल्लाह उसके रसूल को अल्लाह के घर में खड़े रहकर तुम गवाही दे रहे। मैंने ये कहा था कि हम लोगों को अहले बैत अतार और अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला, सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला, सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला और अहले बैत अतार और वो सहाबी जो ईमान पे फौत हुए, मैंने वहाँ पे ये भी दिया, मशवरा भी दिया कि जैसे सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला के दौर में इसका इनकार किया, ज़कात का इनकार करने वाले, नबूवत का ऐलान करने वाले जो सहाबी चले गए, उनको सहाबी नहीं मानते। जो मुनाफिकीन हो गए उनको सहाबी नहीं मानते। जो ईमान की हालत में फौत हुए वो हमको दुनिया व आखिरत में काफी है, हम उसकी कसम खाएंगे। और आप ये कसम खाएंगे कि हजरत माविया और उनके वालिद अबा यजीद वगैरह जो भी है वो आपको काफी है दुनिया व आखिरत। ये मैं उत्तर में बोला था तो इन्होंने हामी भरी थी, अमीर माविया बोला था। चलो हाँ, तो अमीर माविया अबा यजीद है ना, यजीद के अब्बा ही है ना, वो तो यजीद के कोई खालू मामू तो नहीं है, वो यजीद के अब्बा ही है। हाँ मैं ये कह रहा हूँ उस दिन जो बातें हुई अगर अभी यही इसी बात पे आप हैं फिर किताब खोलने की जरूरत नहीं, फैसला शुदा है। अभी आपका मौक़िफ़ क्या है? अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पे लान तान आप समझते हैं जायज या नहीं? बस एक मिनट नहीं, आप नहीं बोलोगे। अगर अब कोई नहीं, उनको बोलने तो मैं बैठा हूँ। हाँ, आप फैसला कीजिए, जवाब इधर से देंगे। आप ये बताइए कि अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी हैं, मुसलमान हैं? एक मिनट रुक जाइए। आप करेंगे मुनाजरा? नहीं मुनाजरा नहीं, ये मुनाजरा नहीं हो रहा, मैंने पहले ही बोल दिया कि मुनाजरा नहीं। तो आप बोले कि मैं फैसल के साथ नहीं, पहले एक मिनट, ये इन लोगों ने मुझको एक पेपर दिया है मेरे हाथ में, है ना। पहले जो मुद्दे की बात है पहले वो जाने दो, उसके बाद आप अपनी बात रखो, अपनी बात रखेंगे और अल्लाह उसका रसूल को हम सब एक ही है ना। अभी वो जो आए हमारे प्यारे, उन्होंने कहा फैसला हो जाएगा, मेरे बाबू सबको मार दे मगर सबको मिलजुल के रहना है, हम सब एक ही हैं इंशाल्लाह, सब एक है, सबको एक दूसरे से मोहब्बत है। अल्लाह हम सबको अहले बैत के सदके जन्नत नसीब करे। अब देखो इस पे जो लिखा है खिलाफत अमीर मुआविया पे लाखों सलाम, है ना। अब इनका ये मौजू, तो ये मौजू जो है ये उम्मत में किसी ने आज तक ये सलाम भेजा है? नहीं तो एक मिनट लाखों सलाम पे माफी नहीं मांगी गई। आपने ये कहा था कि नाम हमने लिखा है बीच में, वो बात माफी मांगी गई है। नहीं, पोस्टर के अल्फाज से माफी मांगी गई थी कि ये नाम हमने गलत लिख दिया, ये नहीं लिखना चाहिए था। लाखों सलाम लिखा नहीं लिखा ये मामला भी पूछ रहे, सही है। एक मिनट अब अच्छा खामोश हो, अल्लाह के वास्ते आपके हिसाब से पोस्टर गलत है और ये गलती हो गई। ये जो लिखे, एक मिनट, अमीर क्या लिखा है खिलाफत अमीर मुआविया पे लाखों सलाम, ये लफ्ज गलत है आपके हिसाब से। अब आप लोगों ने इससे अगर माफी मांग लिए, बात गलत, तो ये मौजू यही खत्म हो गया, ये मौजू यही खत्म हो गया। अब इस पे कोई मुनाजरा नहीं होगा, माइक बंद, तुम्हारा बंद। जब इस मौजू पे लोगों ने माफी मांग लिया और मौजू ही यही था कि ये इस जुमले से ये लोगों ने माफी मांग लिया, हमको नहीं मालूम था। नहीं, बात ऐसी थी। दूसरी बात ये कि मैंने एक सवाल पूछा था इनसे कि एक हदीस के अलावा उन्होंने कहा था कि हम किताब लेके आ रहे हैं। आपकी जज्बात, आपकी मोहब्बत, उनकी मोहब्बत से बराबर है। मसला हमको जो पोस्टर देकर बुलाया गया, वो पोस्टर पे लिखा खिलाफत अमीर मुआविया पे लाखों सलाम। ये आज तक अहले सुन्नत में किसी ने नहीं कहा, न कहीं लिखा गया, ये पहली बार हुआ था। और उस मौजू पे ये लोगों ने माफी मांग ली तो बात खत्म हो गई। अब ये मौजू बढ़ाने की जरूरत नहीं है, जब गलती को तस्लीम कर लिया तो बात खत्म हो जाती है। अब रहेगी दूसरी बात, अब आप लोगों ने कोई मुनाजरा फिक्स किया हुआ है कि इनसे कि मुनाजरा करना है? आप लोगों ने इनसे कोई मुनाजरा फिक्स किया हुआ है? एक नहीं, आप लोगों ने कोई इनसे मुनाजरा फिक्स किया है कि हमको मुनाजरा करना है इनसे? मुनाजरा ये नहीं, बात ये थी कि शाबान साहब का हवाला दिया था। नहीं, मैं वो नहीं पूछ रहा हूँ, वो हो गई बात। आपने इनसे मुनाजरे का कोई ये लिया कि हमको मुनाजरा करना है, या इन्होंने आप लोगों से कहा कि हमको कोई मुनाजरा करना है? इस बात के लिए तो उसी में माफी तलाश, बात खत्म हो गई, को होना नहीं चाहिए था, बात खत्म हो गई, बात खत्म हो गई। आपने एक चीज और कही जो आपने कही थी कि पहले बैंक साबित कीजिए, वो भी आपने नहीं, ये भी मान लिया ना जो शाह नबी भाई ने कहा था कि आपने क्या बात हुई थी शायद
ہم نے کہا تھا اہل بیت میں سے کسی نے مامی میں تعریف کی ہے، آپ ایسی کوئی روایت دکھائیں. یہ بات فیروز بھائی نے بولا تو میں نے بولا تھا اب 4 ائمہ میں بھی امام اعظم اور امام اعظم کے تعلق آپ نے نام ذکر کیا تھا امام اعظم یہ کہا تھا کہ انہوں نے اگر جب میں نے دعا قنوت والی جب امام حسن امام حسین انہوں نے امیر معاویہ کو اگر برا بھلا کہا ہے تو ان کو دکھائیے. یہ بات میں نے کہا تھا، یہ بات میں نے کہی تھی. اچھا، یہ آپ کا موضوع ہے کہ اگر ان چاروں میں سے کسی نے امیر معاویہ کو برا کہا ہے تو یہ لوگ ثابت کریں، یہ آپ کہنا چاہ رہے ہیں. اچھا، اور یہ لوگوں کا کیا کہنا ہے، مطلب ہے کہ کسی نے تعریف کیا تو آپ ثابت کرو، ہے نا؟ یہ آپ کا مدعا ہے. آپ ان کو سب کہہ رہے ہو کہ یہ بتائیں کہ کسی نے برا کہا ہے تو وہ ثابت کرے، اور ان کا کہنا کہ کسی نے تعریف کی ہے چاروں میں سے تو آپ ثابت کرو. ٹھیک ہے، یہ ایک برائی بتائے اور ایک اچھا ہی بتائے، مدعا یہی آ رہا ہے نا. صحیح صحیح. بات ایسی ہے سر کہ وہ یہ بول رہے تھے کہ 1400 سال میں کسی نے بھی ان پہ لاز کیا نہیں. کون بول رہا ہے بات؟ حسن بول رہے. اچھا، جن چاروں خلیفہ ہے امام حسن امام حسین رضی اللہ عنہ جتنے بھی ہیں، جب انہوں نے نہیں کہا تو ہم کون ہوتے بولنے والے؟ اچھا، آپ کیوں ان پہ لعنت برسائے؟ نہیں بولنے آپ کیوں بول رہے ہیں؟ یہ ان کے ایسے سوال تھا. اچھا. تو ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ ایک حدیث لے کے آ جائیے. اس کے بیچ میں میں نے ایک بات بولا تھا، ہم لان تان نہیں کرتے. نہیں گئے. ہم نے کہا نہ ہم ان کو اچھا بولتے نہ برا بولتے، ہم دھیان ہی نہیں دیتے. ان کا جب نظر آتا ہے ان کو کوئی بات آتی ہے ہم ان کی طرف دھیان ہی نہیں دیتے. چلو ٹھیک ہے. اچھا ہم کو بولا کافی ہے، مولا علی کافی ہے، ہمارے پاس خطبہ رکھتے تھے سارے. اچھا، ایک جاوید میاں ایک منٹ خاموش رہو، مناظرہ نہیں ہو رہا، یہ دماغ سے نکال دو آپ لوگ. ہاں، نہ یہ دماغ میں رکھے مناظرہ ہو رہا، نہ آپ لوگ دماغ میں رکھے. پوسٹر کا مسئلہ تھا، بات ختم ہو گئی. پوسٹر نکل گئی ہے، یہاں بھی لگا ہوا نکل گیا نا. چلو یہ بھی ایک مسئلہ ختم ہو گیا. اچھا، وہ اللہ کے واسطے آپ لوگ نکال لیں گے. میرے لال ہے نا، آپ مین ہو، میں انشاءاللہ کبھی دھرا جاؤں گا تو آپ کو پکڑوں گا پھر، ہے نا، وہ نکال دینا. اب رہ گیا مسئلہ یہ ہے نا کہ دیکھو امیر معاویہ کے تعلق سے امت کا یہ معاملہ ہے کہ سکوت اختیار کیا جائے. یہ ٹوٹل لوگوں کا معاملہ یہی رہا ہے، سکوت اختیار کیا جائے، ہے نا. اگر آپ فضائل بیان کرو گے تو کوئی اٹھ کے پھر اس کی جو باتیں وہ بیان کر دے گا کہ اس آدمی نے کیا کیا. پھر آپ فضائل بیان کرو گے تو کچھ کے کوئی. ہم کو فضائل بیان کرنے کے لیے صحابہ کافی ہیں، اہل بیت کافی ہے. وہ موضوع نہ چھوڑو جس میں فساد ہو، اہل سنت میں آپس میں جھگڑا ہو، پہلی بات تو. اور ہم سب ایک ہی ہیں. یہ مدعا ختم ہو گیا. اب اس کے بعد اگر آپ کو کسی موضوع پہ بات رکھنی ہو تو دونوں فرق وقت لے لو، 2 مہینے کا 1 مہینے کا جو بھی وقت لینا ہے. یہ اپنی بات لائیں، آپ اپنی بات لاؤ، مگر یہی محبت سے ہی بات ہوگی. مناظرے کا مطلب یہ نہیں کہ جھگڑا مارا ماری، یہ کوئی بات نہیں ہونی چاہیے، ہے نا. اب یہ بات ہو گئی ختم، یہی بات ہو گئی ختم. میرے خیال سے اس کے آگے بات کرنا اچھا نہیں ہے. یہ مدعا تھا، یہ مدعا ہو گیا ختم. نہیں اصل اس کے بعد یہ بھی بات تھی کہ اگر اس پہ ہم آواز نہیں اٹھاتے نا تو مسئلہ بڑھ سکتا ہے. ارے بابا یہ پاکستان میں ہو چکا ہے، بے شک برابر پاکستان میں ہو چکا ہے. دیوبندی جماعتی ایک منٹ دیوبندی جماعتیوں نے بریلیوں کی صف میں گھس کر امیر یزید زندہ باد کے نعرے لگائے. ویڈیو باقاعدہ کلپ موجود ہے باقاعدہ. اور خلافت امیر معاویہ زندہ باد کا پہلا نعرہ پاکستان میں لگایا، کلپ موجود ہے. تو اس پہ بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو چیز امت میں نہیں ہوا، اہل سنت میں نہیں ہوا، وہ چیز لاؤ مت، ہے نا. اور آپس میں مل جل کے محبت سے رہو، ہے نا. آپس میں انتشار مت پیدا کرو. آپ کو اہل بیت سے محبت ہے، آپ کثرت سے اہل بیت کا ذکر کرو. نبی کی حدیث ہے، قول بھی ہے نا. جس کو جس سے پیار ہے وہ اس کا ذکر کرے گا. ہندوستان سیکولر ملک ہے، ہر آدمی کو اپنی بات کہنے کا حق ہے، مگر کوئی فساد والی بات نہ کرے. جس کو جس سے پیار ہے اس کا ذکر کرے، ہے نا. کوئی ایسے معاملات نہیں ہے. معاملہ میرے خیال سے یہی ختم کر دینا چاہیے. اس موضوع کو آگے بڑھانا فائدہ نہیں. ہاں، بات ختم کی جائے. بس یہ بات یہاں پر لوگوں پہ آیا ہو جائے، ظاہر ہو جائے، سب جان لیں کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ لعن طعن کسی کو نہیں کرنا ہے. ایک منٹ، اب میری بات سن لو آپ، ہے نا. اس طریقے سے نہیں ہو جو ہوا ہے. اور یہ جب بول رہے کہ ہم بولتے ہی نہیں، سکوتی اختیار کرتے تو بات ختم ہو گئی. جب آپ ان کی مسجدوں سے کبھی سن لو گے انشاءاللہ ہم کو بلانا، ہم ان کی گریبان پکڑ کے پوچھیں گے آپ کے سامنے کیسے بولے. آج تک ہم نے کسی نے کبھی کیا ہی نہیں ہے. اگر آپ جیسے ایسی تعریف نکلے گی تو نہیں ہو تو میں بولا نا وہ بات. جواب تو برابر نہیں ٹھیک ہے، چلو وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے نا. اور الحمدللہ مسئلہ جو ہے نا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اہل سنت پہ قائم رکھے، ہے نا. ہم سب کو اہل بیت کی محبت پہ قائم رکھے، تمام مومنین صحابہ کی محبت پہ قائم رکھے. بول رہے ہیں کہ اگر تاریخ نکلے گی تو ہم رد کریں گے. آپ بول رہے ہیں رد نہیں، اگر ایسا لکھیں گے تو پھر بات تو نکلے گی نا. اگر چاہتا ہوں میں بتاتا ہوں، بولنے کا جواب میں دیتا ہوں. وہ بولنا کیا ہوتا ہے، آدمی دارالعلوم میں نہیں گیا ہوتا نا تو اس کو بولنے کا سلیقہ نہیں ہوتا. اس کی معذرت ہے، بولے بھائی کی طرف سے میں معافی مانگتا ہوں.
बोले उनका कहने का मकसद क्या है कि आप जब बेगुनाह बेखता करके चिल्लाओगे तो आप गुनाहगार सामने वाले को बनाओगे, यानी मौला अली को आप गुनाहगार बनाओगे। जब इस तरीके से चिल्लाओगे तो हमारे दिल पे तकलीफ गुजरेगी कि मौला अली को गुनाहगार बना रहे, तो फिर हम मर जाए तो परवाह नहीं, हमारी बोलते पूरा घर बार लुट गया तो परवाह नहीं। अली के खिलाफ एक अल्फाज सब नहीं सुनते, मौला के खिलाफ लोग एक अल्फाज। तो एक सेकंड, दूसरी बात ये हमारे पीछे भाई है, ये कह रहे कि वो अली हक पर दे, ये भाई हमारे मतलब जैसे बोला मौला अली हक पर दे या माविया हक पर दे, इस पर जो है आप एक काम कीजिए, आपको जो पूछना है, अभी जो आप पीछे बोल रहे थे मैं सुन रहा था, इसीलिए मैं कहता हूँ जो बोला था कि माविया का ऐसा था वैसा, वो मैं बोला वो क्लियर करो, है ना, हदीस है मौजूद। जैसा बोल रहे थे फिरोज भाई जी भी, मैंने तो साथ आपका इस वक्त का जो मामला है ना, एक तारीख खामोश रहो। एक मिनट, आपको कोई मौजू बढ़ाना है? देखो मौजूद नहीं बढ़ाया, जो उस दिन जब वो लोग मस्जिद में बैठे थे जुम्मा का दिन था, तो फिरोज भाई तो नहीं थे, भाई बार में आए, फिरोज भाई मतलब बहुत उल्टा सीधा लान था, तो वही मैं फिरोज भाई को बोला था, भाई अभी जो तुम्हारा उस दिन का लान था वो अभी आप अच्छा एक मिनट रुक जाओ, मैं एक चीज आप लोग को ये क्लियर कर दूं, जो बात स्टेज से बोली जाए या मिंबर से बोली जाए उस बात की पकड़ होती है, जाहिरी बात की, या कोई आलिम कोई मोतबर शख्स बोले तो पकड़ होती है। आपस में अगर कोई दो आदमी चौराहे पे बात कर रहे हैं, लोग मोदी को भी गाली देते तो क्या करेंगे, आज प्राइम मिनिस्टर हो, तो ये बात नहीं पकड़ी जाएगी। नहीं वो बोले नहीं ये बात आपने मिंबर से सुना? भी एक बात भी बोला था, आपके सामने बोला था कि नहीं वो करने देंगे, आपने सुना नहीं ना, आप बात खत्म। तो एक्चुअली ये दिन जो बैठने का वक्त बात नहीं, उसी पे अगर ख्वाहिश है वही मैं कहा था कि हदीस शरीफ आपके सामने पेश करूं, एक मिनट, हदीस शरीफ मैं पेश करूं। 1400 साल से जितने उलमा थे वो डायरेक्ट हदीस नहीं देखे, आज हम हदीस देखेंगे। ठीक है, मैं आपका जवाब देता हूँ। 1400 साल में किसी ने तारीफ नहीं लिखी, हम कौन होते तारीफ लिखने वाले? आप इसका जवाब दे दीजिए मुझे। तारीफ नहीं लिखी, नहीं लिखी, उसको मुसलमान नहीं माना। किनको? वो हमारा मसला नहीं है, वो मसला 1400 साल पहले का है। उनके कब्र के अंदर वो जवाब देंगे, ये भी बोला गया, बराबर है। वो उनका कब्र का मामला है, वो उनका अमाल का मामला है। मेरा आपकी ये बात थी, आपने कहा था इमाम हसन इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये सब उनके ऊपर लान तान करते थे, हमने कहा करते नहीं करते थे, वो हमको बोलना कोई अधिकार नहीं है इसमें। वो बात वहां पे थी। आपने ये कहा था, मेरा ये सवाल था आपसे कि इतने सालों में अगर कहीं से एक हदीस है इसके अलावा, तो आप लेके आके साबित कर दीजिए कि अमीर माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में ये हदीस है कि जिनकी तारीफ की गई। तो आपने कहा था हम किताब लेके आएंगे, तो हमने भी कहा था कि हम भी किताब लेके आएंगे। तो ये बात के ऊपर हमारी बात असल एक्चुअली ये बात ऐसी थी। तो मेरा यही ही सवाल है कि अगर 1400 साल में किसी ने तारीफ नहीं लिखा, तो धारावी में से शमी कौन होता है रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लिख के तारीफ लिखने वाला? तो आपने ये बात पे सॉरी बोला, आपने माफी मांगी, आपने वो उतार दिया, तो आप खुद एक्सेप्ट कर लेना कि ये चीज गलत है। जब 1400 साल पहले ये चीजें नहीं हुई। आप देखिए, आप अपना मैटर इधर बताएं। एक मिनट, आप समझ गया? एक नहीं समझे वो मैटर नहीं समझे, नहीं वो मैटर नहीं समझे, क्योंकि मसला सिर्फ इसका पोस्टर का था और रह गया कि मुनाजरा करने का मसला। तो मुनाजिर के लिए मुनाजरा करने के लिए यहाँ नहीं बुलाया गया, हमको मुनाजर बोल के नहीं बुलाया गया कि यहाँ मुनाजरा हो रहा है, हमको इस बैनर के लिए बुलाया गया था। मैं ये भी अभी भी बोल रहा हूँ कि अगर आपको या ये फरीक को एक मौजू पे किसी पे मुनाजरा करना है तो वक्त रख लो। मैं बोलूँ आप बोलो, तो आप खामोश बैठ जाओ अल्लाह के वास्ते, है ना। मुनाजरा करना है, चाहे जिस मौजू पर मुनाजरा करना है, आपको लगता है कि इनसे इस बात पे मुनाजरा करना चाहिए, या इनको लगता है कि आप लोगों से इस बात पे मुनाजरा करना चाहिए, वो भी मोहब्बत से, प्यार से, है ना। तो आप लोग उस वक्त को मुअय्यन कर लो। अगर मान लो कि मतलब कि भाई सुफियान पे मुनाजरा इनको करना है, तो रख लो डेट, टाइम फिक्स कर लो, एक दिन मुकम्मल कर लो, उस दिन मुनाजरा हो जाए कि भाई तुम्हारे नजदीक कितनी सही हदीसें हैं, कितनी तारीफ वाली हैं, इनके नजदीक कितनी हदीसें हैं और कैसी हैं, उस पर आवाम को भी पता चल जाए। आवाम जो है वो भी समझ जाए क्या सच है क्या झूठ है। सही बात है। हम गलत है तो हम मगर अभी आपस एक मिनट, क्या तुम्हें माइक पटक के चले जाऊं? पहली बात तो, और रहेगा मसला ये ना कि अभी फिलहाल यहाँ मुनाजरे के लिए कोई नहीं आया, ना आप लोग आए हो ना ये लोग आए हैं। ये बैनर का मसला था, बैनर का मसला क्लियर हो गया। अब मेरे ख्याल से दुआ करो, फातिहा करो, जब भी मुनाजरा रखना कर लो। अब आज ये मुनाजरे का वक्त नहीं है। और इस पर जो मुनाजरा करना चाहे डेट और ये तो इनसे पूछ रहा हूं, मगर ये साफ नहीं कर रहे हैं। हाँ बोलिए। बात क्या है?
कि बहस जो है ना तूल पकड़ती जा रही और हासिल कलाम कुछ नहीं हो रहा। किताबुल्लाह नीचे हैं, ये साहब कह रहे हैं कि मैं यहाँ का फैसल हूँ, हकम हूँ, ऊपर नहीं आप बोलिए ना आप जनाब। नहीं, आपको नीचे बैठना चाहिए, अल्लाह की किताब नहीं, नीचे है, कुरान शरीफ ऊपर का- पुराने पाक नहीं, इसमें नहीं। हदीस पाक तो है, पुराने पाक के बाद ये सबसे हटा बड़ी दो, किताब हटा दो, सही बुखारी। बोलिए, मैं खड़े रहो। हाँ बोलिए। हाँ, हम लोग चूंकि अदब वाले लोग हैं, अच्छा, अहले सुन्नत बोलिए। व जमात, तो हम हुजूर अलैहिस्सलाम, आपकी अहले बैत पाक, आपके साहबे कराम और आपकी मंसूबात का अदब करते हैं। माशाअल्लाह। अभी जैसा इन्होंने बताया ये साहब ने, मैं देख रहा हूँ कि मुफ्ती साहब ये उलझ रहे हैं, हालांकि उलमा सामने बैठे हुए हैं नहीं, उन्होंने और सवाल मुझसे किया था। और ये साहब माकूल बात कर रहे हैं कि भाई जब मुनाजरा करना हो तो एक मौजू तय कर लिया जाए, एक वक्त मुतय्यन किया जाए, एक जगह भी फिक्स कर ली जाए, क्योंकि हकीकतन न इनको मुनाजिर की हैसियत से बुलाया गया, न मुनाजरा बताया गया, न हमें मुनाजरे की हैसियत से बुलाया गया। बात होंगी। अब ये जो बातें सामने आई, मुझे तो अभी पहली बार पता चल रही है कि पोस्टर पे मामला इतना तूल पकड़ गया और फिर इन्होंने मुआफी मांगी, पता नहीं क्या क्या हुआ। ये सारी बातें पर्दा इख्फा में थी, मेरे कान तक नहीं आई थी, अभी अभी मुझे मालूम पड़ी है। हम अहले सुन्नत व जमात, जिसकी पहचान इस जमाने में मसलके आला हजरत से है, हम लोग सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला वारदाहु अन्ना को सहाबी रसूल मानते हैं, आदिल मानते हैं, यकाह मानते हैं, कातिब वही है, उम्मत के मामू है, बेशुमार फजाइल व मनाकिब के जामे वो मालिक है। और बकसरत अहले बैते पाक के अइम्मा कराम से भी, मुहद्दिसीन कराम से भी और तवातुर के साथ औलियाए उम्मत से उनकी मदह मनाकिब साबित है। इसको हम लोग साबित करेंगे। आप जैसा कि इन्होंने कहा कि मुनाजरे का वक्त वगैरह तय किया जाए, तो मैं चाहूंगा ऐसे ही संजीदा लोग बात करें, बीच में आप बोले मैं बोलूं, कुछ हासिल कलाम नहीं होगा, बात बढ़ेगी। चलो एक मिनट माशाल्लाह आप अहले सुन्नत हैं और फिरके बरेली को मानने वाले हैं, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। हम एक मिनट मसलक जो भी है XYZ, हम सुन्नी हैं और एक मिनट नहीं मैं एक बात बोलूं, अभी आपने अपनी बात कही, अब हम अपनी बात कहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सुन्नी हैं, हुसैनी सुन्नी है, चिश्ती सुन्नी, हम सिलसिले वाले सुन्नी है ना, हम अहले बैत के मानने वाले सुन्नी है ना। तो नहीं एक खामोश रहो, कोई नहीं। अब रह गया कि दुआ नहीं एक मिनट और जरा बाबू एक मिनट बाबू मैंने बोला नारा लगाने अल्लाह के वास्ते, अल्लाह के। और वो जो जनाब उठ के चले गए हैं, अच्छा वॉशरूम गए है ना। पहली बात तो दुआ की जाए, फातिहा करो, जो भी मौजू रखना होगा, इनका नंबर है, इनको मसला लिख के दे देना है ना, वक्त ले लेना और खामोशी से मुनाजरा होगा, कोई झगड़ा नहीं, कोई लड़ाई नहीं, आपको जिस मौजू पे रहना होगा। बात को खत्म की जाए। मेरी इस बात पर बोलिए अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला के ताल्लुक से, अगर आप हजरात लान तान को जायज कहते हैं, बुरा भला कहते हैं, तो फिर मुनाजरा रखिए, बात कीजिए, और अगर नहीं तो फिर कोई जरूरत नहीं है। एक मिनट बोलने दो उनको, वो सही बोल रहे, बोलने दो। आप बोले ना, आप कैसा हो रहा है, एक माजरत चाहूंगा आप बोलिए। असल में कैसा है कि जंगे जमल जंगे सिफीन या जंगे जमल जंगे सिफीन में हक पे कौन थे, मौला अली थे या आपके माविया साहब थे, वो जो कुछ था, ये मामले पर जो है बात हमेशा उठती है और इसी मामले पर जो है हक पर दोनों को बताया जाता है कि इस्तियादी खता थी, माविया साहब की इस्तियादी खता थी, तो इस पर ही हम लोग जो है मुनाजरा रख लेते हैं जी। और दूसरा एक मसला कि जैसे आपने कहा कि 1400 साल में हर आलिम ने उनकी तारीफ की, हर बड़े बुजुर्ग ने तारीफ की, आइमा मुस्तहिदीन ने तारीफ की, आइमा मुस्तहिदीन ने तारीफ की। तो ये जो मामले है, इसी पर जो है हम लोग मुनाजरा रख लेते हैं। आपने अपनी तरफ से आलिम एक तारीफ फिक्स कर दीजिए अगले महीने में। अब पीछे हटो मुनाजरे की घाई इनको जो है, ये मुनाजरे की घाई हम हुसैनियों को नहीं है। पहली बात तो मुनाजरा घाई से नहीं होता है, एक बात हमेशा रखना। अगर ये मुनाजरे का चैलेंज देते हैं तो आप लोग मुनाजरा करो, आप इनको चैलेंज दे रहे हो और अगर वो बोलते हैं हमको करना ही नहीं है क्योंकि लान तान का मसला है, अगर आप लान तान नहीं करो तो उनको मुनाजरा नहीं करना है, तो जबरदस्ती मुनाजरा थोड़ी ना हो जाएगा, है ना। आप लान तान करते हो क्या माविया पे नहीं करते हो तो मुनाजरा हाँ तो मत मानो ना, वो तो आपके ऊपर है। अभी उन्होंने सबसे पहले कहा आप शेखैन को भी नहीं मानोगे तो कोई बात नहीं, तो ये कोई मसला ही नहीं है। मगर याद रखना, एक मिनट, कोई अगर अहले बैत के खिलाफ बोलता है तो आपका भी फर्ज है बोलना,
آپ کا بھی فرض ہے نا. اہل بیت کے خلاف اگر کوئی انگلی اٹھے, ایک منٹ اللہ اکبر, آپ بھی بولو, ایک منٹ بولنے دو ان کو بولنے دو. اہل بیت علیہ السلام کے خلاف اگر کوئی انگلی اٹھائے گا تو الحمدللہ اس کی انگلی توڑ دی جائے گی. مولا علی علیہ السلام کے خلاف اگر کوئی بھوکے گا تو اس کتے کی زبان کاٹ دی جائے گی, ہے نا. اور کوئی بھی ایسی گستاخی کے لفظ استعمال نہ کرو جس سے انتشار پیدا ہو. دونوں فریق ہیں, ہے نا. اب کوئی مناظرہ نہیں ہے, معاملہ ہو گیا ختم. دعا گو یہ سندھی ہے, کھول کے رکھو. مفتی صاحب کو بولو فاتحہ کرنے کے. ہاں ارے دعا میں مانگوں گا, ارے دعا میں مانگوں گا. چلتے چلاتے سن لیجیے آپ شاہل حمید بھائی کو. اچھا ٹھیک, نہیں بند کر, نہیں بند کر. بس بس میں نے اس کے بعد یہ کور کیا. میں نے بولا یہ معاویہ کا صدقہ معاویہ کا صدقہ کھانے والے لوگ نہیں ہے, ہم لوگ علی کا صدقہ کھانے والے ہیلو ہیلو ہیلو. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیکہ یا نور من نور اللہ صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بڑی معذرت چاہتا ہوں سرکار کہ میں ذرا لیٹ سے شرکت ہوا ہوں اس محفل میں, اور تمام علماء مفتی اکرام کے تمام چاہنے والوں کے بیچ میں موجود ہوں. لیٹ ہونے کا سبب یہ تھا کہ جو چھڑی مبارک چلتی ہے خواجہ صاحب کے عروس کے لیے خواجہ قطب سرکار سے, جس میں ہمارے چاہنے والے بھی شریک تھے جن کا کل انتقال ہوا رات میں, اور انہوں نے جے پور کی درگاہ پہ ان کو تدفین کی گئی آج جوہر بعد. تو ان کے گھر میں قرآن خوانی تھی, اس میں لیٹ ہو گیا میرے کو. سب سے پہلی بات تو یہ حضرت میں آپ سے مخاطب چاہتا ہوں کہ یہ جو ہے مسجد ہے یہ سنت والجماعت کی مسجد ہے, اور ہم آپ یہ الگ ہے کدھر. مجھے تو ہر کوئی تو عاشق رسول نظر آ رہا ہے, تو عاشق رسول ہو کر ایک دوسرے سے اور اس مسجد کے اندر, اور ہم نے آپ ہی لوگوں سے سنا ہے بچپن میں کہ مسجد اللہ گھر ہے, یہاں پر وہی بات ہو اس سے ہمارے حمد و ثنا اللہ کی بارگاہ تک پہنچے, رسول کرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی آل پر درود و سلام بھیجے. ہم اسی پر قائم ہیں, اور کوئی بھی بات آپس کے محلے والے ہیں آپ لوگ, جہاں پر بھی مسئلہ ہوا ہے حضرت اور شاہل بھائی آپ کے محلے کے, بیٹھ کر پیار محبت, یہ کتابیں بھی آپ ہی کی حضرت, یہ ہمارے سلسلے کی ہے اور وہ بھی آپ ہی کی ہے. آپ کی گفتگو اچھی ہے, بہت صحیح بات ہے. سب کا اپنا اپنا موقف ہے نا. ہر آدمی کو اختیار ہے اپنے اپنے حساب سے پیار کرنے کا, محبت کرنے کا, اہل بیت سے, پنجتن پاک سے, جس کو محبت وہ کرتا ہے. اب جیسے ہم چشتی ہیں تو ہم غریب نواز کے ماننے والے ہیں, غوث پاک کے ہر آدمی اپنے اپنے حساب سے محبت کرتا ہے. کسی کی محبت پہ کسی کا اختیار نہیں, کسی کی دادا گیری نہیں چلنے والی. ہر آدمی کو حکم ہے اپنے حساب سے محبت کرے, ہے نا. نہ آپ یہ لوگوں کو لان تان کرو, نہ ان کے مسلک کو برا بولو, نہ مولانا احمد آزاد کو برا, کسی کو برا مت بولو. اللہ کے بات بڑھاؤ مت. اب رہ گئی بات محبت والی نا, ان کو جب بھی مناظرہ کرنا ہوگا, آپ جس موضوع پہ بولو گے, آپ لوگ بولو گے, اس موضوع پہ ایک دن مقرر کیا جائے, مناظرے کے جیسا مناظرہ ہو. یہ بحث نہیں, مناظرے کا ایک طریقہ ہے, اس پہ جھگڑا نہیں ہوتا ہے. مناظرہ ہوتی ہے, کتاب سے باتیں ہوتی ہے نا. انہوں نے اپنا موقف رکھ دیا کہ یہ فلانا مانتے ہیں نمک, آپ اپنا موقف رکھ دینا کہ آپ کیا کیا مانتے ہو, بات ختم ہو جائے گی. مگر اس پہ جھگڑا نہیں ہونا چاہیے. دعا فاتحہ ہو گئی ہے نا. چلو اب میں خالی دعا مانگ دیتا ہوں سب کے لیے انشاءاللہ, اور اس کو بانٹ دو, دیکھا جائے گا. جب مناظرہ رکھیں گے وقت مقرر کر دیا جائے گا, ہے نا. اللہم آمین. یا اللہ صلی اللہ علیہ نبی المی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ربی بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم اغفر لناشدها واغفر لقارئها سألتك الخير یا ذا الجود والکرم. اے الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے, رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے, مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے, کربلائیں رت شہید کربلا کے واسطے, سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ, علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے, قادری کر قادری رب قادریوں میں اٹھا, قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد نادي علي نظر زائد تزدو عن لك في النوائب كل هم من وغم من حسين جلبي عظمتك يا الله یہ نبی کا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یا علی یا علی یا علی چلو جیسے آپ نے کہا ماشاءاللہ آپ لوگ اپنے اور آپ کا جناب آپ کا نام کلیم صاحب جو ہے اور مفتی صاحب جو ہے ماشاءاللہ بولے انہوں نے بتایا تو یہ دو باتوں پہ جو ہے اپن کہیں پہ بیٹھ کر ایک پرچہ بنا لیتے کوئی سنجیدگی آدمی آپ کی طرف سے دو چار ہم لوگ بھی دیتے کہ جیسے انہوں نے کہا کہ پوسٹر صحیح ہے اس پر بھی اور اور رہی بات جو انہوں نے ویڈیو بنانے کی بات کی آپ سن لیجیے بھائی ذرا خاموش رہیے ذرا خاموش رہیے جب ہم کو چھیڑا جائے گا مولانا کی ذات مقدسہ کا مطلب کیا جائے گا نہیں جب مولانا کی شان مقدسہ کی جائے تب کسی کو نہیں چھوڑا جب ہمارے استادی ہوگی تو جواب دیں ایسے بول رہے ہیں بھائی میرے پہ کو چھیڑو گے نا میں تم کو ہمارے مشرف کو چھیڑا جائے گا آپ کی یہی بات ہم کو اچھی لگی جو آپ نے شروعات میں بات کی نا اسی بات پہ وہیں بات ہو گئی تھی ختم بات سمجھ میں آ گئی ہاں ان شاء اللہ کچھ نہیں اور وہ گلی میں نا میں جانتا ہوں بس ہوئی ابھی کیا اس کے بھی حق پہ ہے اور ساری باتیں بھی حق پہ ہے تو بات ابھی ایک ٹائم لے لیتے ہیں اور وہ چیز کٹ دیتے ہیں اس کا معلوم نہیں تھا دو بات بولنا یہی ہے نہ ادھر بلا بولو نہ ادھر بلا بولو صحیح ہے مطلب